बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, शहबाज शरीफ जो हैं बदकिस्मती से जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं इस वक्त, वो जा रहे हैं सऊदी अरब। सऊदी अरब उनके साथ जो है वो तकरीबन 17 लोग शरीफ ख़ानदान की उनकी फैमिली के जो हैं वो भी सऊदी अरब जा रहे हैं। इसके अलावा टोटल जो है ये 80 से ज़्यादा लोग जो हैं ये सऊदी अरब जा रहे हैं शहबाज शरीफ के साथ। हमें ये मसला नहीं है कि ये सऊदी अरब जाएँ, चाहे लंदन जाएँ, चाहे अमेरिका जाएँ, चाहे किसी भी जगह पे जाएँ, हमें इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन ये जा रहे हैं पाकिस्तान की जो अवाम की टैक्स का पैसा है, उस टैक्स की पैसे से ये जा रहे हैं सारे सऊदी अरब। पुराना पाकिस्तान में आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ। ये स्पेशल पीआईए की फ्लाइट से जो है जाएंगे वो सऊदी अरब। जो आपकी एयरलाइन है वो वहीं पे उनका इंतज़ार करेगी, फिर वहाँ से उनको लेके भी आएगी, फिर उनके जितने भी जहाँ पे वो जो अखराजात होंगे, चाहे उनके हज हैं, उम्रे हैं, खाने पीने के जो अखराजात हैं, चाहे कुछ भी है, ए टू जी सब कुछ पाकिस्तान के अवाम के टैक्स के पैसे से अदा किया जाएगा। कितने लोग जाएंगे? तकरीबन 80 प्लस लोग जो हैं वो शहबाज शरीफ के साथ सऊदी अरब जाएंगे। ये जितने भी जो लोग हैं पाकिस्तान की जो इस वक्त जो कबीना है, जो वजीर आजम है, इनकी जो कबीना में जो लोग हैं समेत वजीर आजम के, ये सारे जो हैं ये जमानत पे रहा हैं, ये सारे मुजरिम हैं। इनमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्होंने पाकिस्तान को दहशतगर्द कहा, जिन्होंने पाक फौज को दहशतगर्द कहा, जिन्होंने अमेरिका से ये मुतालबा किया था कि पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका जो है वो हमला कर दे, जिन्होंने ये कहा था कि अफगानिस्तान जो है ये पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दे। मतलब जितने भी जो गद्दार हैं, जो मुजरिम हैं, जो मुल्जिम हैं, इनमें कुछ ऐसे हैं जिनके ऊपर अरबों खरबों के जो है वो करप्शन के स्कैंडल हैं, वो सारे जो हैं ये पाकिस्तान की अवाम के टैक्स के पैसे से सऊदी अरब जा रहे हैं। और वहां पे एक बैठा है लंदन के अंदर, वो जो है उसको पासपोर्ट जारी कर दिया गया है। पाकिस्तान की अदालतों को वो मुजरिम जो है वो मतलूब है, इश्तिहारी है, उसको इन्होंने पासपोर्ट जारी कर दिया है। अब जैसे ये यहाँ से सऊदी अरब पहुंचेंगे तो वहां से वो जनाब जो है नवाज शरीफ जो है वो भी सऊदी अरब इनके साथ पहुंचेंगे। अब ये जो एनआरओ हुआ था पाकिस्तान के अंदर, पहला एनआरओ आपको पता है जो परवेज मुशर्रफ ने दिया था। अब ये जो ग्रैंड एनआरओ है NRO 2, ये जो हुआ है इसकी कुछ मीटिंग्स है, कुछ मामलात हैं ये जो सऊदी अरब में तय होने जा रहे हैं। अब मरियम सफदर को आप देख लें, वो भी शहबाज शरीफ के साथ जा रही हैं। मरियम सफदर कौन? जिनको जो है वो 7 साल की कैद हो चुकी है, जमानत पे रहा है। मुजरिम जो है वो पाकिस्तान से बाहर जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान के अदारे इन मुजरिमों को कंट्रोल करने में बेबस। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का जो आईन कानून है इतना कमजोर है कि इसके नीचे कोई मुजरिम, ताकतवर कोई मुजरिम जो है इसके नीचे नहीं आ सकता। इसका मतलब यह भी है कि हमें दोबारा से आईन कानून में तरमीम करनी पड़ेगी, हमने उससे चेंज करना पड़ेगा, हमने उससे अपने मुल्क के मफाद के लिए, अपनी आवाम के मफाद के लिए उसमें तब्दीली लाना पड़ेगी। आईन और कानून जो है वो कोई कुरान की किताब तो है नहीं कि आप उसमें जो है वो तब्दीली नहीं कर सकते, लिहाजा उसको तब्दीली उसमें लानी पड़ेगी, ताकि ये जो दहशतगर्द जो हैं, जो पाकिस्तान के ऊपर हमले की जो है वो बातें किया करते थे, मोहसिन दाऊद को आप देख लें, अली वजीर को आप देख लें, जब डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल आसिफ गफूर थे तो उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान में जितने भी ये जो पीटीएम के जो मामलात हुए हैं, जो मिसिंग पर्सन का जो ड्रामा हुआ है, ये सारे जो है कुछ बीएलए में हैं, कुछ पीटीएम में दहशतगर्दी कर रहे हैं, कुछ कहाँ पे और कुछ कहाँ पे। दहशतगर्दों के जितने भी हमले में कुछ दहशतगर्द जो मारे गए थे उनमें अक्सरियत जो है ये मिसिंग पर्सन थे। फिर इन्होंने जो है वो आसिफ गफूर ने ये भी बताया था कि किस तरह से कहाँ कहाँ से इन्हें राज जो है वो फंड करता है, सीआईए ने फंड करता है, और कहाँ कहाँ पे ये पैसे अदा किए गए, किस तरह से अदा किए गए, कहाँ पे ये इस्तेमाल हुए, सबका उन्होंने बताया था कि ये जो लोग हैं ये किस तरह से रियासत के खिलाफ जो है वो लोगों को उकसाते हैं। फिर उन्होंने उसी दौरान जो है वो कुछ बातें की थी पश्तो में, ताकि जो हमारे जो पख्तून जो भाई हैं वो भी उनकी बातें समझ सकें। आज वो लोग जो हैं कौमी असम्बली में बैठे हैं, पाकिस्तान पे हमलावर हैं, पाकिस्तान की फोर्सेस पे हमलावर हैं, लेकिन रियासत जो है उनको अवाम के टैक्स की पैसे से सऊदी अरब लेके जा रही है। अब ये बैठे हैं कौमी असम्बली के अंदर, असम्बली में ये उठ के पाकिस्तान की जो फोर्सेज है उनके ऊपर हमलावर होते हैं, और सामने जो बैठी है कराई की अपोजिशन बैठी है, उनमें इतनी अखलाकी जरूरत तो है नहीं कि वो खुद सारे बिके हुए हैं, वो इनको क्या जवाब देंगे। तो जो हुकूमत है वो तो है ही इनका हिस्सा, तो इन्हें जवाब कौन देगा? इनको आपने पट्टा डालना था, लेकिन इनको आपने इतना आजाद कर दिया कि ये आप ही के पैसे से, आप ही के वसाइल से, आप ही की कौमी असम्बली में बैठ के
آپ کی ملک کی جو جڑیں ہیں ان کو یہ کھوکھلا کریں گے۔ یہ اب چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح کر کے یہ کابینہ میں آ جائیں۔ اب یہ لوگ کابینہ میں جب آئیں گے تو کیا ریاست پاکستان جو ہے، جو پہلے ہمیں یہ بتا رہی تھی کہ یہ جو جتنے بھی جو لوگ ہیں یہ دہشت گردی کرواتے ہیں، دہشت گرد ہیں، یہ مسنگ پرسن پہ یہ جو ہے ایک سیاست کرتے ہیں، پھر وہاں پہ یہ خون کے اوپر سیاست کرتے ہیں، پھر وہاں سے یہ کیسے کیسے اپنے مفادات حاصل کرتے ہیں، وہ سب ہمیں بتایا ہے ریاست نے۔ اب ریاست یہ جو کرنے جا رہی ہے کسی بھی طرح سے یہ نہ پاکستان کے مفاد میں ہے، نہ یہ پاکستان کی عوام کے مفاد میں ہے، نہ ہی یہ ریاست پاکستان کے مفاد میں ہے۔ دیکھیں پاکستان کا جو آئین و قانون ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اس میں اتنی طاقت ہے کہ کسی بھی طاقتور جو چور ہے، جو مجرم ہے، اس کو جو ہے وہ قانون کی گرفت میں لے کے آ سکے، کیونکہ اس میں اتنی سخت نہیں ہے۔ بھٹو نے جو آئین بنایا تھا تو کچھ ترامیم اس میں کرنی رہ گئی تھی، تو اس میں اب وہ ترامیم کرنی ضروری ہے، اس کو تبدیل کرنا ضروری ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، ورنہ تو یہ سارے جو ہے وہ طاقت کے زور پہ ہیں۔ اگر اس آئین و قانون میں اتنی جو ہے وہ سخت ہوتی تو کم سے کم جو مجرم تھا نواز شریف، وہ کسی بھی صورت پاکستان سے جو ہے وہ بھاگ کے نہ جا سکتا۔ پھر اس کا جو ضمانتی ہے وہ پاکستان کے اندر اس کو آپ نے جو ہے وہ وزیر اعظم بنا دیا ہے۔ پھر جو جتنے بھی جو لوگ ضمانت میں رہا تھے، جو مجرم تھے، ان کو آپ نے کابینہ میں شامل کر دیا ہے۔ وہ جو جتنے بھی جو منحرف اراکین تھے ان کو آپ نے جو ہے وہ اپوزیشن میں بٹھا دیا ہے۔ یہ کرائے کے جو خود بیکے ہوئے ہیں، کرائے کے ٹٹو، یہ کیسے حکومت کریں گے؟ پھر جو لوگ خود بیکے ہوئے ہیں کیسے اپوزیشن کریں گے؟ تو مطلب یہ ہے کہنے کا کہ پاکستان جو ہے وہ ہر طرح سے ایک تماشا بنا ہوا ہے پاکستان کا۔ نواز شریف جو ہے 10 سال کی اسے قید ہے، اربوں روپے اس کے اوپر جرمانہ ہے، اس کو اپنے پاسپورٹ جاری کر دیا اور وہ جا رہا ہے سعودی عرب۔ اب سعودی عرب میں جو ہونے جا رہا ہے وہ بھی سب کو پتا ہے کہ یہ جو جتنے بھی جو لوگ ہیں پاکستان کی عوام کے ٹیکس کی پیسے سے پلتے ہیں، پاکستان کی عوام کو لوٹتے ہیں، پھر پاکستان کو ہی بدنام کرنے کے لیے، پاکستان کے اوپر ہی حملہ آور ہونے کے لیے، اقتدار کے لیے، سیاست کے لیے یہ پاکستانیوں کا ہی استعمال بھی کرتے ہیں۔ تو یہ جو ایک گندا کھیل ہوا ہے، چاہے کسی نے بھی یہ کھیلا ہے، یہ جو NRO 2 ہوا ہے، یہ قوم جو ہے ان لوگوں کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی جنہوں نے اس کرپٹ جو لوگ ہیں انہیں NRO دیا ہے، کبھی قوم ان کو معاف نہیں کرے گی۔ جب عمران خان جو ہے وہ اقتدار چھوڑ کے گئے تھے تو آخری 1 گھنٹے میں سارا سسٹم ننگا ہو گیا تھا، پوری قوم نے دیکھا کیا کچھ ہوا، کون کر رہا تھا، کیسے کر رہا تھا، سب کو معلوم ہے۔ تو قوم ان کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی۔ اور دوسرا ہے مفتیٰ اسماعیل، وہ جو ہے وہ IMF کے پاس جا کے بیٹھا ہے۔ جب عمران خان کی جو حکومت تھی یہ IMF کے پاس گئی تھی تو یہی مفتیٰ اسماعیل کہہ رہے تھے، یہی احسن اورنگزیب کہہ رہے تھے، یہی شاہد حقان عباسی کہہ رہے تھے، کہ مولانا فضل الرحمان یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان نے پاکستان کو IMF کے حوالے کر دیا ہے۔ جب اسٹیٹ بینک کی خود مختاری ہوئی تو مولانا فضل الرحمان کا وہ بیان ابھی بھی یوٹیوب کے اوپر آپ کو نظر آ جائے گا، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ تبدیل ہو گیا لیکن اسٹیٹ بینک کا جو گورنر ہے وہ تبدیل نہیں ہوا۔ اسٹیٹ بینک کو انہوں نے جو ہے وہ آزاد کر کے خود مختار کر کے انہوں نے پاکستان کو بیچ دیا ہے، انہوں نے سب کچھ IMF کے حوالے کر دیا ہے۔ اب وہاں سے جب مفتیٰ اسماعیل سے اس بارے میں سوال ہوتا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کی خود مختاری جو ہے اس کو ختم کرنی ہے، تو وہ فٹ کہتے ہیں کہ نہیں جی ابھی ہمیں یہ کام نہیں کرنا، اگر ہم نے ایسا کیا تو IMF میں وہ جو ہے وہ ناراض ہو جائیں گے۔ مطلب آپ نے ان کو خوش کرنے کے لیے پہلے آپ نے وہاں پہ کہا تھا کہ جو عمران خان ہے یہ اسلامی ہے اور ہم جو ہے وہ لبرل ہیں۔ عمران خان جو ہے یہ قرآن پاک سے لوگوں کو مثالیں دیتا ہے اور ہم جو ہے وہ لبرل ہیں کہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے، IMF کے جو یہودی ہیں انہیں خوش کرنے کے لیے یہ پاکستان میں کیا سے کیا ڈرامے کرتے آئے ہیں۔ 2 مہینے پہلے یہ سارے جو ہیں یہ نکلے ہوئے تھے مہنگائی مارچ کے لیے۔ آج آپ پاکستان میں دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہی حکومت میں آئے پہلے ہفتے میں چینی آپ کی مہنگی ہوئی، آٹا آپ کا مہنگا ہوا، پیٹرول ابھی جو ہونے جا رہا ہے 200 لیٹر ہونے جا رہا ہے، 200 روپے فی لیٹر ہونے جا رہا ہے۔ تو کیا پاکستان کی عوام 200 روپے فی لیٹر پیٹرول خریدنے کی سکت رکھتی ہے؟ اور یہی جو مفتیٰ اسماعیل ہے، کیا یہ IMF کے پاس جب ابھی گئے ہیں مانگنے تو IMF کا جتنا بھی جو پیسہ ہے کیا وہ سب کچھ حلال ہو چکا ہے؟ یہی مولانا فضل الرحمان جو ہیں یہ کہتے تھے عمران خان نے IMF کے حوالے پاکستان کو کر دیا ہے۔ عمران خان نے حکومت کی ہے 3 سال، پچھلے 40 سال، اور اب یہ پھر سے آ گئے پاکستان کے اندر حکومت میں۔ یہی شہباز شریف، نواز شریف، مولانا فضل الرحمان، آصف زرداری یہ پھر سے حکومت میں آ گئے ہیں۔ تو یہ کتنی بار IMF کے پاس کی ہیں؟ کیا تب انہوں نے پاکستان کو IMF کے حوالے نہیں کیا تھا؟ اور اب یہ جب دوبارہ اقتدار میں آ گئے ہیں تو عمران خان نے عمران خان نے بیچ دیا IMF کے حوالے پاکستان کو کر لیا، تو کیا اب انہوں نے پاکستان کو
IMF से आज़ाद नहीं करवाना था। तो इनकी दोगली पॉलिसी है। कुछ महीने पहले जा रहे थे ये जो है वो लॉन्ग मार्च करने जा रहे थे महंगाई के खिलाफ। मौलाना फजल रहमान जो है इन्होंने ये कहा था कि मैं जो हूँ गेट नंबर 4 के सामने धरना दूंगा, एहतजाज करूंगा, और जो उनका अंसारुल इस्लाम का जो जत्था है उसके समेत जो है वो मैं जो है वो गेट नंबर 4 पे धरना दूंगा, मैं एहतजाज करूंगा। कहाँ गया वो एहतजाज आपका? कहाँ गए वो धरने आपके? अब आप क्यों करेंगे धरने और एहतजाज? क्यों आप लॉन्ग मार्च करेंगे महंगाई के खिलाफ, जब आप जो हैं इक़्तिदार के लिए जिसकी तकलीफ आपको हो रही थी, अब आप तो आ गए इक़्तिदार के अंदर। अब देख लें पिछले 2 हफ्तों से जो मौलाना फजल रहमान है वो कहीं पे नज़र नहीं आ रहे, और ये जो सऊदी अरब अब जा रहे हैं ये मौलाना फजल रहमान भी इनके साथ जा रहे हैं। तो ये कौम जो है इन सब की शक्लें देख रही है कि किस किस तरह से अमेरिका की ये जो सहूलतकार बने हुए हैं, ये मीर जाफर आसिफ अली जरदारी, मीर सादक शहबाज शरीफ, जिस तरह से ये जो है अमेरिका के सहूलतकार पाकिस्तान के अंदर बने हुए हैं, इन सब की शक्लें कौम देख रही है। और जो हमारे मुल्क की कानूनी कमजोरियां हैं कि जो ताकतवर जो हैं वो कानून की गिरफ्त में नहीं आते, उसको भी टच करके तब्दील किया जाए, ताकि जो ये जो बड़े जो माफियाज हैं, चाहे वो आसिफ अली जरदारी हैं जिनके ऊपर करप्शन जो है वो अरबों रुपए की है, चाहे वो शहबाज शरीफ हैं, चाहे वो हमजा शहबाज हैं, चाहे वो नवाज शरीफ और मरियम सफ्दर हैं, चाहे वो इमरान खान है, कोई भी है जिसने इस मुल्क को लूटा है, जिसने पाकिस्तान की अवाम का पैसा चोरी किया है, उन सब को कानून की गिरफ्त में लेके आना हर जो है वो अदारे की जिम्मेदारी है।